बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख़ इस्लाम के इस हमारे इस्लामी चैनल में हमने बयानात का एक सिलसिला शुरू किया हुआ है। उसका आज बयान नंबर 58 है और इसमें हम बयान कर रहे हैं कि कामयाबी के लिए कुरान पाक की पैरवी क्यों जरूरी है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, हमारा मकसद कुरान पाक और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीखना और सिखाना है। कुरान पाक अल्लाह ताला की तरफ से इंसानियत के लिए आखिरी वही है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुआ। क़यामत तक तमाम लोगों के लिए हदायत, रहमत और नूर है। इसका पैगाम अफाकी, लाजवाब और मुकम्मल है जो अकीदा, अबादत, अखलाकियात और समाजी जिंदगी के लिए एक जामिया निज़ाम पेश करता है। दुनिया और आखिरत में कामयाबी के लिए कुरान पाक की पैरवी जरूरी है क्योंकि ये इंसानियत को सिरात मुस्तकीम की तरफ हदायत करता है, गुनाह और गुमराही से बचाता है और जिंदगी के तमाम मामलात को हल फराहम करता है। कुरान पाक खुद वाज़ा करता है कि हकीकी कामयाबी का बराह रास्त ताल्लुक इनकी तालीमात पर अमल करने से है। सूरह बकरा की आयत नंबर 2 में अल्लाह ताला फरमाता है कि वो ये किताब है जिसमें कोई शक नहीं, अल्लाह से डरने वालों के लिए हदायत है। कुरान पाक को गलती से पाक किताब के तौर पर मुतारफ कराया गया है और अल्लाह ताला से डरने वालों के लिए हदायत से भरा हुआ है। कामयाबी तकवा या खुदा के शऊर से शुरू होती है और कुरान पाक सही और गलत, हलाल और नाजायज और अब्दी खुशहाली की तरफ ले जाने वाले की तालीम देकर इस खूबी की परवरिश करता है। कामयाबी के लिए कुरान पाक के जरूरी होने की सबसे मजबूत वजूहात में से एक है कि ये अब्दी निजात का वाज़ा नक्शा फराहम करता है। सूरह अल मामून की आयत नंबर 1 और 2 में अल्लाह ताला ऐलान करता है कि यकीनन मोमिनीन कामयाब होंगे जो अपनी नमाज के वक्त आजिज़ी करते हैं। यहाँ कामयाबी का तल्लुक माल और दौलत या दुनियावी कामयाबी से नहीं बल्कि ईमान और मुखलसाना इबादत से है। कुरान पाक मोमिनों की इन खूबियों का खाका पेश करता है जो जन्नत की तरफ ले जाती हैं। बनी नौ इंसान को याद दिलाता है कि दुनियावी फायदे आर्जी हैं जबकि आखिरत का अजर लाजवाब है। कुरान पाक गुमराही से भी बचाता है। अल्लाह ताला सूरह ताहा की आयत नंबर 123 में फरमाता है, और जो मेरी हिदायत की पैरवी करेगा वो ना गुमराह होगा और ना तकलीफ में। ये आयत ज़ाहिर करती है कि कुरान पाक सिर्फ तलावत के लिए नहीं है बल्कि रोजमर्रा की जिंदगी में रहनुमाई के तौर पर इस पर अमल करना चाहिए। इस पर अमल करने वालों को दुनिया में फितनों से हिफाजत और आखिरत में अजाब से हिफाजत का वादा किया गया। इसके बरक्स जो लोग इससे रद्दगर्दानी करते हैं इन्हें इसके नतीजे का सामना करना पड़ता है, जैसा कि अगली आयत सूरह ताहा आयत नंबर 124 में मज़कूर है। लेकिन वो जो मेरी याद से मुंह मोड़ेगा यकीनन इसकी जिंदगी अफसरदा होगी और हम इस क़यामत के दिन अंधा करके उठाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हकीकी कामयाबी के लिए कुरान पाक की पैरवी की अहमियत पर जोर दिया। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1218 में फरमाया कि मैं तुम में 2 चीजें छोड़े जा रहा हूं। मैं तुम में 2 चीजें छोड़े जा रहा हूं, तुम कभी गुमराह नहीं होंगे जब तक कि तुम इनकी मजबूती से थामे रहोगे, अल्लाह ताला की किताब और मेरी सुन्नत। ये हदीस वादा करती है कि कामयाबी और गुमराही से बचाव कुरान पाक और तालीमात नबवी पर इकट्ठे अमल करने से हासिल होता है। इस बुनियाद की बगैर इंसानियत गुमराही और तफरका में पड़ जाएगी। कामयाबी के लिए कुरान पाक की जरूरी होने की एक और वजह अदल, रहमत और समाजी अहम आहंगी के मंबा के तौर पर इसके किरदार है। सूरह निसा की आयत नंबर 105 में अल्लाह ताला फरमाता है कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आप पर हक के साथ किताब नाजिल की है ताकि आप लोगों के दरमियान इसके मुताबिक फैसला करें जो अल्लाह ताला ने आपको दिखाया है। कुरान पाक ऐसे क़वानीन और रसूल फराहम करता है जो मुआशरे में इंसाफ करते हैं और कमजोरों के हकूक और तहफ़्फ़ुज़ करते हैं।
اور بدعنوانی اور ظلم کو روکتے ہیں۔ ان الہی قوانین کے بغیر انسانی معاشرے ناانصافی اور انتشار کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اس طرح قرآن پاک کی پیروی نہ صرف انفرادی طور پر بلکہ اجتماعی طور پر بھی کامیابی کو یقینی بناتی ہے۔ قرآن پاک مومنین کے لیے شفا اور رحمت کا ذریعہ بھی ہے۔ سورہ الاسراء آیت نمبر 82 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم قرآن میں سے وہ چیز نازل کرتے ہیں جو مومنوں کے لیے شفا اور رحمت ہے۔ کامیابی صرف مادی نہیں بلکہ روحانی بھی ہے، اور قرآن پاک باطنی سکون فراہم کرتا ہے، دل کی بیماریوں جیسے تکبر، حسد اور مایوسی کا علاج کرتا ہے، اور اللہ کی رحمت پر امید پیدا کرتا ہے۔ اسے پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے والے ہر حال میں اطمینان اور سکون پاتے ہیں، جو اپنے آپ میں کامیابی کی ایک شکل ہے۔ قرآن پاک اس بات پر زور دیتا ہے کہ حقیقی کامیابی آنے والی زندگی کی تیاری میں ہے۔ سورہ العصر میں اللہ تعالیٰ وقت کی قسم کھا کر فرماتا ہے کہ انسان خسارے میں سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک عمل کیا اور ایک دوسرے کو حق کی تلقین کرتے رہے اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرتے رہے۔ یہ مختصر باب کامیابی کے راستے کا خلاصہ کرتا ہے۔ ایمان، عمل صالح، سچائی اور صبر اور صفات کی رہنمائی کے لیے قرآن پاک کے بغیر نو انسانی ناکامی سے دوچار ہے۔ قرآن پاک کو بھی انسانوں کے لیے واضح دلیل کے طور پر بیان کیا گیا ہے۔ سورہ انعام کے آیت نمبر 157 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور یہ ایک کتاب ہے جو ہم نے نازل کی ہے، بابرکت، پس اس کی پیروی کرو اور اللہ سے ڈرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ قرآن پاک سکھاتا ہے کہ کامیابی اللہ کی رحمت سے جڑی ہوئی ہے، اور رحمت اس کی ہدایت پر عمل کرنے سے حاصل ہوتی ہے، اور اس کو نظر انداز کرنا رحمت الہی سے محرومی کا باعث بنتا ہے، جبکہ اس پر قدم رہنے سے، قائم رہنے سے دونوں جہانوں میں اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ قرآن پاک نہ صرف روحانی رہنمائی فراہم کرتا ہے بلکہ دنیاوی معاملات میں حکمت بھی فراہم کرتا ہے۔ یہ علم حاصل کرنے، تجارت میں ایمانداری، معاملات میں انصاف اور دوسروں کے ساتھ حسن سلوک کی حوصلہ افزائی بھی کرتا ہے۔ یہ خوبیاں معاشرے میں خوشحالی، امن اور وقار کا باعث بنتی ہیں۔ اس طرح دنیاوی معاملات میں بھی کامیابی کو تعلق قرآن پاک کی تعلیمات کو زندگی کے تمام شعبوں میں نافذ کرنے سے ہے۔ قرآن پاک کامیابی کے لیے ضروری ہے کیونکہ یہ الہی رہنمائی فراہم کرتا ہے، گمراہی سے بچاتا ہے، عدل قائم کرتا ہے، دل کو شفا فراہم کرتا ہے، گمراہی سے بچاتا ہے، عدل قائم کرتا ہے، دل کو شفا دیتا ہے اور ابدی نجات کی طرف لے جاتا ہے۔ یہ محض تلاوت کی کتاب نہیں بلکہ زندگی کے لیے ایک مکمل کتابچہ ہے۔ اللہ تعالیٰ اس پر عمل کرنے والوں کے لیے کامیابی اور رحمت کا وعدہ کرتا ہے، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یقین دلایا ہے کہ قرآن پاک کو مضبوطی سے تھامے رکھنا گمراہی سے بچاتا ہے۔ حقیقی کامیابی حاصل کرنے کے لیے انسان کو نہ صرف قرآن پاک کی تلاوت کرنی چاہیے بلکہ اس کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے۔ اس کی تعلیمات کو عقیدہ، عبادت اور روزمرہ کے طرز عمل میں ظاہر کرنا چاہیے۔ در حقیقت قرآن پاک کی پیروی بھی دنیا اور آخرت کی کامیابی کا راستہ ہے۔ تو دوستو، بہنوں، بھائیوں، بزرگوں، ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں اس کے ساتھ ہی، اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے دلوں کو پاک کر دے، ہمیں سنتے رسول اور قرآن پاک پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے اعمال کو قبول فرما، ہمارے گناہ کو معاف فرما اور ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل کر۔ اللہ حافظ۔